बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान में 21 जुलाई की तारीख और दोपहर तकरीबन 12 बजे तक की अपडेट्स। क्या पाकिस्तान एक जादू की रियासत है जहां पलक झपकते में सारा मंजर तब्दील हो जाता है? अगर इस्टेब्लिशमेंट आपकी मुखालिफ हो जाए, अगर आप मुल्क में सिविलियन सुप्रीमेसी की बात करें तो आपको 17 बरस कैद की सजा सुना दी जाती है, लेकिन अगर आप डील पर आमादा हो जाएं तो 17 साल कैद की सजा सिर्फ और सिर्फ 17 मिनट में फारिग हो जाती है। इमरान खान साहब को की जाने वाली ताज़ा तरीन ऑफर बड़ी दिलचस्प है, बड़ी इंटरेस्टिंग है। पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ किए जाने वाले गुज़श्ता 4 माह के राब्तों का नुक्ता, एक नुक्ता, सिर्फ वाहिद नुक्ता, सिर्फ और सिर्फ यही कि आप इमरान खान साहब को डील के ऊपर आमादा कर लें। और मिसाल दी जा रही है मियां नवाज शरीफ साहब के हवाले से कि उनके ऊपर 13 साजिश केस थी, 15-15 बरस, 25-25 बरस की सजाएं थी, लेकिन जब मियां नवाज शरीफ साहब ने एस्टेब्लिशमेंट के साथ डील कर ली तो वो सजाएं पलक झपकते ही खत्म हो गई। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत से ये पूछा गया, ये समझने की कोशिश की गई कि इमरान खान साहब को जो सजाएं सुनाई जा चुकी हैं पाकिस्तान की अदालतों से, उस हवाले से इमरान खान साहब की अपीलें नहीं लग रही, उनकी समाअत नहीं हो रही, आप कैसे इन तमाम तर चीज़ों को पलक झपकते में ख़त्म कर सकते हैं? तो ज़रा ये दावा करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कहा गया कि क्या माजी में आपको इस किस्म की मिसालें नज़र नहीं आती? नवाज शरीफ साहब का मामला हो, आसिफ जरदारी साहब का मामला हो, नैब के केसेस हों, करप्शन के दीगर केसेस हों, कैसे पलक झपकते में ख़त्म कर दिए जाते हैं। गुज़श्ता 4 माह के अंदर इमरान खान साहब से पहले इमरान खान साहब की साबका अहलिया जुमैमा खान साहबा को पैगाम भिजवाया गया, फिर इमरान खान साहब के दोनों साहबजादों को बीच में डालने की कोशिश की गई। कासिम और सलमान ने इमरान खान साहब से जब टेलीफोनिक गुफ्तगू की तो यही कहा, इमरान खान साहब से दरख्वास्त की, उन्हें मशवरा दिया कि आप इलाज के लिए लंदन आ जाएं और कुछ अरसा के लिए खामोशी इख्तियार कर लें, मामलात बेहतर हो जाएंगे। इमरान खान साहब ने इनकार कर दिया। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के ग्रुप के साथ अमेरिका और लंदन में राब्ते किए गए, उन्हें पाकिस्तान भेजा गया, इमरान खान साहब को पैगाम भिजवाए गए, रावलपिंडी और लाहौर के अंदर अहम तरीन मुलाकातें हुई, इमरान खान साहब से ज़ोर ज़बरदस्ती की मुलाकातें हुई, इमरान खान साहब को राज़ी करने की कोशिश की गई, इमरान खान ने इनकार कर दिया। उसके बाद एक रिटायर जर्नैल माजी में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के करीब रहे, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी उनका गहरा ताल्लुक, उनके ज़रिए पैगाम रसानी की गई, इमरान खान साहब को मनाने की कोशिश की गई, इमरान खान ने साफ साफ इनकार कर दिया। ये जो ताज़ा तरीन इत्तलात मौसूल हो रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान राब्तों के हवाले से, इसके पीछे असल हक़ाइक़ क्या हैं? ज़रा ये दावा करते हैं कि कोट लखपत जेल में कैद शाह महमूद कुरैशी साहब से पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से दूसरा राब्ता किया गया है और इस राब्ते में शाह महमूद कुरैशी साहब की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत समेत पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को इस बात की यकीन दहानी कराई गई है कि अगर वो इमरान खान साहब से मुलाकात करवाएं तो वो इमरान खान साहब को बैरून मुल्क इलाज पर जाने के लिए राज़ी कर सकते हैं। लेकिन इमरान खान साहब ये चाहते हैं कि ऐसा सिर्फ उसी सूरत में हो कि जब अदालतों से आइन और कानून के मुताबिक उन्हें रहाई मिले। इमरान खान साहब अपनी मर्जी से कुछ अरसे के लिए ज़रूर जा सकते हैं, लेकिन इस तरह से किसी डील के नतीजे में नहीं जाएंगे। सवाल ये पैदा होता है कि शाह महमूद कुरैशी साहब को इस बात के ऊपर इतनी ज़्यादा, जिसे ये कहा जाना कि इस बात के ऊपर इतना ज़्यादा एतमाद, इस बात के ऊपर उन्हें इतना ज़्यादा ज़ोर वो क्यों दे रहे हैं कि वो इमरान खान साहब को इस हवाले से मना लेंगे? शाह महमूद कुरैशी साहब इससे पहले भी इमरान खान साहब से मुलाकात कर चुके हैं अपनी पेशी के मौके पर, और उस वक्त भी इमरान खान साहब तक यही पैगामात भिजवाए गए थे कि आपकी सियासी वापसी की राह हमवार हो सकती है अगर आप पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के साथ कुछ मामलात तय कर लें। अगर हम ज़रा जो है वो कुछ पॉइंट्स सामने रख लें, नोट कर लें ज़रा ठंडे दिलो दिमाग के साथ कि पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त इमरान खान साहब से चाहती क्या है, इमरान खान साहब कौन सी ऐसी बातें पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की मान सकते हैं और कौन सी ऐसी बातें हैं जो अगर इमरान खान साहब मानते हैं पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की तो आज तक की उनकी जितनी भी सारी जदोजहद है वो ज़ाया हो जाएगी। एक एक करके इसके ऊपर बात करते हैं, लेकिन कुछ पहले ऐसे बैनुल-अक़वामी मसाइल जिसका सामना पाकिस्तान की मौजूदा ताकतवर इस्टेब्लिशमेंट को है, जिसकी वजह से मुल्की हालात और इसके साथ साथ
बैरूनी दुनिया के अंदर हालात, जिसकी वजह से पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट इस बात के ऊपर मजबूर है कि वो इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ अपने ताल्लुकात बेहतर बनाए, क्योंकि मज़ीद बोझ पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त रवायती सियासी माफिया, चाहे उसके अंदर शरीफ ख़ानदान हो या जरदारी ख़ानदान, उनका बोझ नहीं उठा सकती। इस वक्त सूरत हाल ये है कि ईरानी वज़ीर दाखिला पाकिस्तान के दौरे पर आए हुए हैं और इत्तलात ये हैं कि उनके गुज़श्ता दौरे में जो मुआहदे हुए, जो फैसले हुए, कहा यह जा रहा है कि उन पर अमल दरामद और पेशरफ्त को यकीनी बनाने के लिए वो यहाँ आए हैं। और कुछ लोग बज़ाहिर दो तरफ़ा मामलात की बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान और ईरान के दरमियान जो दो तरफ़ा मामलात हैं उनके ऊपर अमल दरामद कराने के लिए वो आए हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ईरान के ऊपर जो अमरीकी पाबंदियाँ हैं, अगर वो उसी तरह से बरकरार रहती हैं तो क्या पाकिस्तान और ईरान के दरमियान जो दो तरफ़ा मामलात हैं वो आगे बढ़ सकते हैं। इस सारे मामले का ताल्लुक उस एग्रीमेंट के साथ है जो पाकिस्तान ने फैसिलिटेट किया, जिसके अंदर पाकिस्तान ने सालसी की मुसालत की ईरान और अमेरिका के दरमियान। लेकिन गुज़श्ता 10 दिनों से अमेरिका की जानिब से मुसलसल ईरान पर हमले किए जा रहे हैं। ईरान की जानिब से जवाबी रद्द-ए-अमल के तौर पर मशरिक़ वस्ता में मौजूद वो ममालिक जहाँ अमरीकी अड्डे मौजूद हैं और जहाँ से अमेरिका की जानिब से ईरान पर हमले किए जा रहे हैं, ईरान ने अपना रद्द-ए-अमल दिया और उनमें सऊदी अरब शामिल है, उनमें उर्दन शामिल है, उनके अंदर बहरीन शामिल है। और उसके बाद फिर इस किस्म की इत्तलात आई कि पाकिस्तान की जानिब से ईरानी क़यादत को ये पैगाम भिजवाया गया कि ईरान की जानिब से सऊदी अरब पर जो मज़ीद हमले हैं उस पर पाकिस्तान के लिए मुस्तकबिल में मज़ीद खामोश रहना मुमकिन नहीं रहेगा। उसके बाद ईरानी क़यादत आती है पाकिस्तान और पाकिस्तान को ये याद दिलाती है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान जो मुआहदा करवाया गया उसके पीछे पाकिस्तान था। पाकिस्तान इस हवाले से दावा भी करता रहा। अब अमरीकी क़यादत कौन से ऐसे नुकात हैं जो ये समझती है कि ईरान की जानिब से उस पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा, जिसकी बिना पर उन्होंने ईरान पर दोबारा हमलों का सिलसिला शुरू कर दिया है। ज़रा ये कहते हैं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप असल में कुछ वक्त हासिल करना चाहते थे और अगस्त का महीना ख़ास तौर पर भी इस हवाले से इम्पॉर्टेंट है कि कुछ मखसूस किस्म की कानून साजी जो कि पाकिस्तान के हवाले से है वो अमरीकी अवान नुमाइंदगान के अंदर आनी है। इसके साथ साथ अमेरिका में मिड टर्म इलेक्शन की आमद है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इस हवाले से भी एक मखसूस किस्म का नैरेटिव और बयानिया बनाना चाहते हैं ईरान के हवाले से। फिर अमेरिका के अंदर मौजूद जो कि इसराइली अनासर हैं उनकी जानिब से भी कुछ दबाव का सामना है। यह तमाम के तमाम वो फैक्टर्स हैं जो कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को ईरान के ऊपर पे दर पे हमले करने के हवाले से उकसा रहे हैं। हालांकि ईरान की जानिब से बड़े वाज़े और साफ अंदाज में उन्हें यह पैगाम पहुँचाया गया कि डोनाल्ड ट्रंप साहब, आपके घर के अंदर कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं जो कि इस मुआहदे को नाकाम बनाना चाहते हैं। अब पाकिस्तान आने का मकसद ईरानी क़यादत का सिर्फ और सिर्फ यही है कि अमरीकी क़यादत को ये पैगाम पहुँचाया जाए कि आपके इस तरह के हमले मज़ीद बर्दाश्त नहीं किए जाएंगे। और वो वक्त करीब आ चुका कि जब ईरान की जानिब से पूरे ज़ोर के साथ हमला किया जाएगा और अमेरिका को ये बता दिया जाएगा कि ईरान हर सूरत अपनी सालमियत का तहफ़्फ़ुज़ करेगा, ईरान को किसी सूरत डराया और धमकाया नहीं जा सकता। पाकिस्तान की पोजीशन इन तमाम तर मामलात के अंदर हो चुकी है बड़ी नाजुक, और इस किस्म के पैगामात ईरान को भिजवाए जाने के बाद के पाकिस्तान लंबा अरसा तक इस जंग से इररेलेवेंट नहीं रह सकता अगर ईरान की जानिब से सऊदी अरब पर हमले जारी रहे। खुद पाकिस्तान के अंदर इस हवाले से डिबेट चल रही है। ज़रा ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब को पाकिस्तान के खुफिया इदारों की जानिब से ये मशवरा दिया जा चुका, उन्हें यह बताया जा चुका कि अगर किसी किस्म का कोई महाज ईरान के साथ खोला गया तो पहले ही जो पाकिस्तान के दो बार्डर, एक पाकिस्तान का जो है वो मशरकी बार्डर भारत के साथ और दूसरा अफगानिस्तान वाला बार्डर पहले ही बिजी हैं। और अगर खुदा न ख्वास्ता इन हमलों के नतीजे में अगर ईरान के अंदर किसी किस्म का रजीम चेंज हो जाता है और वहाँ पर कोई ऐसी हुकूमत बरसरे इक़्तिदार आ जाती है जिनकी वजह से बलूचिस्तान के अंदर हालात ख़राब हो जाएं तो फिर पाकिस्तान के लिए मामलात को संभालना मुश्किल हो जाएगा। दूसरी जानिब अगर मुल्क के अंदर सूरत हाल का जायज़ा लिया जाए, इस वक्त बलूचिस्तान के अंदर जो अमन अमान की सूरत हाल है वो आपके सामने है। इस वक्त आज़ाद कश्मीर कैसे और क्यों कर जल रहा है वो आपके सामने है। आज़ाद कश्मीर के अंदर इंतखाबात होने जा रहे हैं,
لیکن انٹرنیشنل میڈیا آواز اٹھا رہا ہے, بات کر رہا ہے کہ ان انتخابات کے اندر عوام کی دلچسپی نہ ہونے کے برابر ہے. خیبر پختونخوا کی صورتحال دیکھ لیں, وہاں آئے دن اس قسم کی خبریں آتی ہیں کہ جناب دہشت گردوں کے خلاف پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کی جانب سے آپریشن جاری ہیں. اگر سندھ کی بات کر لی جائے, پنجاب کی بات کر لی جائے, جہاں پاکستان کے دو روایتی سیاسی مافیا کو حکومت دی گئی ہے, تو وہاں پر بھی حالات اس طرح سے آئیڈیل نہیں ہیں. پنجاب اور سندھ کے اندر خود وزیر داخلہ کی جانب سے منی لانڈرنگ کی بات کی جا چکی ہے. جہاں انمول اور پنکی مشہور زمانہ ڈرگ کوئن کی بات کی جاتی ہے, وہیں غیر ملکی خواتین کے اغوا کا قصہ بھی ہے. یہ وہ تمام کے تمام عناصر ہیں, تمام کے تمام پہلو ہیں جو یہ بتاتے ہیں کہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو صرف بین الاقوامی سطح کے اوپر ہی نہیں بلکہ ملکی سطح کے اوپر بھی بڑے چیلنجز کا سامنا ہے. اور وہ وقت آ گیا کہ اب اسٹیبلشمنٹ مزید اس روایتی سیاسی مافیا کا بوجھ نہیں سہار سکتی. اس لیے مسلسل یہ کوششیں کی جا رہی ہیں عمران خان صاحب سے رابطے کر کے, چاہے وہ اوورسیز پاکستانیوں کا کوئی گروپ ہو, چاہے وہ ریٹائر جرنیلوں کے ذریعے پیغام رسانی ہو, چاہے عمران خان صاحب کے صاحبزادوں کے ذریعے پیغام رسانی ہو, چاہے عمران خان صاحب کی سابقہ اہلیہ کو پیغام بھجوایا جانا ہو. تمام تر چیزوں کا, تمام تر رابطوں کا, چاہے وہ بشرا بی بی کی فیملی کے ساتھ رابطے ہوں اور پھر بشرا بی بی کی فیملی کی بشرا بی بی کے ساتھ ملاقاتیں ہوں اور پھر بشرا بی بی کی اڈیالہ جیل کے اندر عمران خان صاحب سے ملاقاتیں ہوں, ان تمام تر ملاقاتوں کا مقصد صرف اور صرف ایک ہے کہ عمران خان صاحب کو ڈیل پر آمادہ کیا جائے. اب ذرا سنیے عمران خان صاحب سے مطالبہ کیا جا رہا ہے. نمبر 1 اور سب سے پہلا مطالبہ عمران خان صاحب سے یہ کیا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو اگر فیسیلیٹیٹ کیا جائے پولیٹیکلی, ان کے لیے سپیس پیدا کی جائے یا انہیں رہا کیا جائے, تو عمران خان صاحب موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے لب کشائی نہیں کریں گے. عمران خان صاحب عاصم منیر صاحب کا نام لے کر ان کے اوپر تنقید نہیں کریں گے. اگر آپ عمران خان صاحب کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر جا کر ان کی جو ہے وہ چیک کریں, ذرا جا کر دیکھیں ان کی وال, تو وہاں واضح طور پر نظر آتا ہے گزشتہ 10 عمران خان صاحب کے ٹویٹر کے اوپر سامنے آنے والے بیانات, ان کا اگر آپ انالیسس کریں تو عمران خان صاحب ایک ہی بات کر رہے ہیں, اور وہ یہ بات یہ ہے کہ پاکستان کے حالات کو اس نہج پر پہنچا دیا گیا ہے کہ ایک دفعہ پھر اس قسم کا خوف پاکستانی قوم کو محسوس ہو رہا ہے, اس قسم کے حالات جیسا کہ 1971 میں تھے. اس وقت بھی ملک کی مقبول ترین عوامی سیاسی جماعت جو کہ عوامی لیگ تھی, ملک کے مقبول ترین عوامی سیاسی رہنما شیخ مجیب, دونوں جو ہے وہ نہ ان کا نہ ان کی سیاسی جماعت کا مینڈیٹ تسلیم نہیں کیا گیا اور ایک جعلی حکومت پاکستان کے اندر قائم کی گئی. اس کے بعد فوجی آپریشن بھی شروع کر دیا گیا. اس کے بعد حالات آپ کے سامنے ہیں. عمران خان صاحب بار بار ذکر کر رہے کہ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ پاکستان کی عوام کو پڑھنی چاہیے, ان حالات کا جائزہ لینا چاہیے کہ جن کے نتیجے میں پاکستان ٹوٹا اور آج خدا نخواستہ حالات کو پھر اسی نہج پر لے جایا جا رہا ہے. یہ وہ نقطہ ہے جو کہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی کمزوری ہے. پاکستانی اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی ہے کہ اس معاملے پر عمران خان صاحب کی جانب سے بات نہ کی جائے. دوسرا معاملہ عدلیہ کے حوالے سے ہے. پاکستان میں عدلیہ کو مکمل طور پر فتح کر لیا گیا ہے اور خواہش اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی یہ ہے کہ عمران خان صاحب اس عدلیہ کے اوپر تنقید نہ کریں. سپریم کورٹ کے اوپر ایک جو نام نہاد آئینی عدالت بنا دی گئی اور جس عدالت سے اپنی مرضی کے فیصلے عمران خان صاحب کے خلاف لیے جا رہے ہیں. عمران خان صاحب صرف اپنے حوالے سے ہی نہیں بلکہ ملک کے آئین اور قانون کے حوالے سے بھی بات کر رہے ہیں کہ آئین اور قانون کے اندر اس قسم کی عدالت جس طریقے سے بنائی گئی اس کی کوئی گنجائش موجود نہیں ہے, اور مقصد تمام تر چیزوں کا صرف اور صرف یہ ہے کہ سپریم کورٹ کو اپنی باندی بنا لیا جائے تاکہ وہاں سے اپنی مرضی کے حوالے سے فیصلے کیے جائیں. پھر جس قسم کی صورتحال پارلیمان کی ہے, جس قسم کی صورتحال میڈیا کی ہے, پارلیمان کو اس وقت ربر سٹیمپ بنا دیا گیا ہے. میڈیا کے اوپر آپ پاکستان کے طاقتور حلقوں سے پوچھے بغیر کسی قسم کی کوئی خبر آن ایئر نہیں کر سکتے. اس کے بعد ملک میں جو امن و امان کی صورتحال ہے, اس کے بعد ملک کے اندر اس وقت جو اکانومی کی صورتحال ہے, یہ تمام کے تمام وہ نکات ہیں جس کے حوالے سے عمران خان صاحب کو کہا جاتا ہے کہ ان کے اوپر آپ کچھ عرصے کے لیے خاموشی اختیار کر لیں. آپ کی واپسی ممکن ہو سکتی ہے. پہلے ملک کے اندر ایک قومی حکومت قائم کر لی جائے جس میں پاکستان تحریک انصاف کے شاہ محمود قریشی صاحب کی صورت ان کا حصہ ہو, دیگر سیاسی جماعتوں کا حصہ ہو.
ایک الیکشن کمیشن بنایا جائے, اس کے بعد اس الیکشن کمیشن کی زیر نگرانی ملک کے اندر انتخابات کرائے جائیں, جس میں کچھ بین الاقوامی ایسے جو عناصر ہیں یعنی سعودی عرب اور امریکہ, ان کی جانب سے بھی سیکیورٹی اور ضمانت دیے جانے کے حوالے سے عمران خان صاحب کو آفرز کی جا چکی ہیں. ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے سامنے 70 کی دہائی کی سیاست بھی ہے, 90 کی دہائی کی سیاست بھی ہے, جب ذوالفقار علی بھٹو اور اسٹیبلشمنٹ کا آمنا سامنا ہوا, جب نواز شریف اور اسٹیبلشمنٹ کا آمنا سامنا ہوا, دونوں مواقع کے بعد پیپلز پارٹی اور نون لیگ دوبارہ کبھی پاکستان کے بڑے صوبے پنجاب کے اندر اس طرح کا مینڈیٹ حاصل نہیں کر پائیں, بلکہ مرکز کے اندر بھی اس طرح کا مینڈیٹ حاصل نہیں کر پائیں. ایک واحد جماعت پاکستان تحریک انصاف اور ایک واحد رہنما عمران خان, جنہوں نے جب 2022 میں پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کا آمنا سامنا ہوا تو اس کے بعد ہونے والے جو پہلے الیکشن تھے فروری 2024 کے اندر, اس میں کروڑوں کی تعداد میں پاکستانی عوام نے نکل کر ان کے حق میں ووٹ دیا. پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان نے پاکستان کی سیاسی تاریخ بدل کر رکھ دی, انتخابی تاریخ بدل کر رکھ دی, جس نے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو چونکا کر رکھ دیا کہ اب کی بار معاملات ذرا مختلف ہیں. اس لیے عمران خان صاحب کے حوالے اقتدار کرنے سے پہلے اس بات کا اندازہ تو سب کو ہے کہ جب بھی ملک میں الیکشن ہوں گے, جب بھی اگلے انتخابات ہوں گے, عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف ہی فاتح ہوں گے. ڈر صرف اس بات کا ہے روایتی سیاسی مافیا کو اور روایتی اسٹیبلشمنٹ کو کہ ان کی جو سیاست کے اندر مداخلت ہے, یا جو روایتی سیاسی مافیا کی دکانیں ہیں, عمران خان صاحب کی واپسی کی صورت ہر صورت بند ہو سکتی ہیں. اور اس سے پہلے عمران خان صاحب کو کچھ ایسے معاملات کے اوپر منانے کی کوشش کہ جن کے ذریعے مستقبل میں کچھ نہ کچھ اپنا کردار قائم رکھا جا سکے. لیکن عمران خان صاحب ان تمام تر چیزوں سے مکمل اور صاف انکار کر چکے ہیں. کہا انہیں یہی جا رہا ہے کہ اگر آپ ان تمام تر چیزوں کو ماننے پر آمادہ ہو جائیں تو 17 سال کی سزائیں کچھ نہیں ہوتی. 17 سال کی سزا صرف اور صرف 17 منٹ کے اندر جو ہے وہ معاف کی جا سکتی ہے, ختم کی جا سکتی ہے. اور اس وقت ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے اندر کچھ عناصر عمران خان صاحب کے حوالے سے اس معاملے کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے میں ہیں. انہیں یقین دہانیاں کرانے ہیں کہ اگر عمران خان صاحب سے ان کی ملاقات کرائی جائے تو عمران خان صاحب کو اس قسم کی باتوں کے اوپر راضی کرنے کی کوشش ان کی جانب سے کی جا سکتی ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے. اللہ نے کے بعد.